रहमान रहीम। नाज़रीन, अरबईन की खुसूसी नशियात एलेबेट टेलीविज़न नेटवर्क से आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं। एलेबेट टेलीविज़न नेटवर्क की टीम इस वक्त करबला में अरबईन के सिलसिले में मौजूद है और कोशिश कर रहे हैं कि हर तरीके से अपने व्यूअर्स को, देखने वालों को जो यहाँ मौजूद हैं और करबला ना पहुंच सके किसी भी वजह से, उनको किसी न किसी तरह से मुतमस्सिक रखें अरबईन के तमाम मामला से, तमाम जो प्रोसेस चल रहा है वहाँ पर। और उसमें मुसलसल हमारे आगा मौसवी भाई रोज़ाना आपकी खिदमत में आ रहे हैं। आज बिलग्रामी साहब भी आपकी खिदमत में आए थे। इंशाल्लाह उज़मा जाफरी हमारी सिस्टर जो हैं वो भी इंशाल्लाह पहुँचने वाली हैं। तो कोशिश यही है कि तमाम मोमिन और मोमिनात जो नहीं पहुँच सके अरबईन में, वो उनको किसी न किसी तरीके से ये मौका फराहम किया जाए कि मौला की खिदमत में किसी के भी तवस्सुल से आपका सलाम, आपकी दुआएं, आपकी हाजात पहुंचे, ताकि वैसे तो मौला यहाँ से भी कबूल कर लेंगे। हमारे साथ जैसे ही इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं आगा मूसवी भाई करबला से लाइव, जो तकरीबन हर साल ही ये ड्यूटी अंजाम देते हैं आपकी खिदमत में। पहले तो सबसे पहले मूसवी भाई अस्सलाम वालेकुम आपको। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मूसी भाई, सबसे पहले तो आपके लिए ढेरों दुआएं, परवरदिगार आलम आपको और तमाम एलिबेट की टीम जो वहां मौजूद है उन सबको से सलामती अता फरमाए। और गुजारिश ये है कि इस वक्त जो माहौल रात में है, अब आप आज शब जुमा भी है, जरा उससे मुतालिक इरशाद फरमाइए। जी बहुत शुक्रिया ताजिम भाई। इस वक्त हम मौला पाक अलैहिस्सलाम के हरम के सामने हैं और मैं जो है बैक कैमरे पे जाके आपको सारे मनाजिर दिखाने की कोशिश करता हूँ। और ये देखिए मैं बिल्कुल मौला पाक अलैहिस्सलाम के हरम के सामने हूँ और ये बिल्कुल लाइव मनाजिर है। पब्लिक के बीच में हूँ मैं, बिल्कुल पब्लिक के बीच में हूँ। और जो लोग इस दफा नहीं आ सके हैं और अपनी टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, वो देख सकते हैं। ये ख़ुब्बे जनाब हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम आपके सामने है। बिल्कुल ये हम इस वक्त जो है शार अलक़मी के ऊपर जा रहे हैं। बाब बगदाद पे हूँ मैं इस वक्त, मैं बाब बगदाद पे हूँ और ये आप ख़ुब्बा देख सकते हैं। और हम जो है बिल्कुल मौला पाक इस्लाम के हरम से बिल्कुल करीब हैं, चंद कदम के फासले पर हैं। मैं पब्लिक के बीच में हूँ बिल्कुल। आपको जो है वो बिल्कुल सामने से करबला की जो मनाजिर हैं वो बिल्कुल लोगों के बीच में से आपको मैं पेश कर रहा हूँ। इस पर शदीद अज़दहाम है, अज़दहाम बढ़ता चला जा रहा है क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है। दिन में भी ऐसे ही था और रात में और बहुत ज़्यादा रश है। और जो रास्ता यहाँ से चंद मिनट का होता है वो बढ़ के जो है वो तकरीबन 40-45 मिनट का हो जाता है। 10 मिनट का रास्ता, क्योंकि हमारी रूटीन है, हम जाते हैं और हमें अंदाजा है कि जो हम 10 मिनट में 15 मिनट में आराम से तय करते हैं वो इसमें घंटा 45 मिनट और घंटे तक हो जाता है। तो ये सारे मामलात हैं। तो इस वक्त जो है वो जो लोग दूर से सलाम करना चाहते हैं, जिस वक्त हाजिर नहीं हैं और अपने मौला से कनेक्ट करना चाहते हैं, करबला में मौजूद हैं, वो हमारी सलाम या हुसैन की ट्रांसमिशन में लाइव कॉल्स के ऊपर आ सकते हैं। ताजिम भाई बहुत शुक्रिया। मूसवी भाई, नाज़रीन इस वक्त आप लाइव मनाजिर देख रहे हैं। मूसवी भाई के कैमरे के नज़र से इस वक्त आप ज़ियारत फरमा रहे हैं, मौला अब्बास के हरम में है मौजूद। और यकीनन ये मौका ऐसा है कि हर मोमिन मोमिना जो है वो चाहती है कि वहाँ मौजूद हो, और इसलिए हम इस पहर शब जुमा आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं मूसवी भाई की मेहरबानी से कि आप भी अगर सलाम अपना भेजना चाहें तो हमें फोन कर सकते हैं। हम मूसी भाई से रिक्वेस्ट करेंगे कि आपका सलाम वहां तक पहुंचाएं। वैसे तो मौला सुनते रहते हैं। ये फरमाइए कि जाहिर है आज मेरी बिलग्रामी साहब से भी बात हो रही थी और आमूमी तौर पर ये भी होता ही है रश। रफली कितने लोग होंगे? जाहिर है एग्जैक्ट फिगर नहीं होगी, लेकिन रफली कितने लोग होंगे वहाँ? रफली देखिए दोपहर तक की खबर थी, 2 से तजव्वुज़ कर चुके थे और सिर्फ जो मोमिन ईरान से तशरीफ लाए 60 लाख है। तो फ्लाइट्स जो हैं मूसी भाई की आवाज में थोड़ा सा खलल आया है। जाहिर है इतना बड़ा ऑपरेशन है वहां पर, आप देखिए कितना अज़दहाम है। खिलकत बे इंतहा खिलकत मौजूद है इस वक्त करबला में, जहां तिल धरने की जगह भी नहीं है। वहां पर यह भी मोजिजा है कि इंटरनेट की सर्विस जो है वो इस हद तक चल रही है कि आप लाइव मनाजिर देख रहे हैं। आवाज हमें मूसी भाई आप इरशाद फरमाइए, शायद आवाज आपकी सही हो। जी आइए, आवाज आ रही है आपको?
जी अब आइए मुझसे बताइए। ठीक है, मैं बैक कैमरा खोल के इनको दिखाना चाहता हूँ जो है वो मुझसे भाई आपके माइक का मेरे ख्याल है कनेक्शन थोड़ा सा अगर चेक कर लें तो शायद आपकी आवाज बेहतर हो जाए। सुभान साहब, सुभान भाई जब तक जी माइक चेक करेंगे जब तक आप नाज़रीन कंट्रोल करो, नहीं आ रही बात। आप पीछे नहीं देख रहे। नाज़रीन ये मौके ऐसे होते हैं, आप खुसूसन अरबईन के लिए 11वें इमाम का कौल है कि मोमिन की निशानियों में से एक निशानी जी है कि आगा, अरबईन में। जी जी बिस्मिल्लाह। आगा, आवाज आ रही है? जी आई बिस्मिल्लाह। ठीक है, ठीक है, बस एक सेकंड में मुझे दे, मैं दोबारा इसको रीचेक किया यहाँ पे लगा। जी मैं कॉल ले लूँ मुझसे भाई जब तक आप करें। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कौन साहब बोल रहे हैं? सिद्दीक हुसैन साहब आपके लिए हम मूसे भाई से कहेंगे आपके लिए खुसूसी दुआ करें। करबला में मौजूद हैं, आप नाज़िर देख रहे हैं, इमाम मौला अब्बास के हरम में इस वक्त मौजूद हैं, क्या कहेंगे आप? बिल्कुल बिल्कुल हरम के सामने, बिल्कुल हरम के सामने हूँ। जी बहुत शुक्रिया मुस्लिम भाई, आप हरम की तरफ नजर करके रिजवी भाई के और उनकी फैमिली के लिए जरा खुसूसी दुआ फरमा दीजिए। जी बिल्कुल, देखें हरम के मनाजिर सामने हैं और अपने मौला के सामने बिल्कुल बिलमुकाबिल जो है अपने भाई के लिए दुआ करते हैं जिन्होंने इस वक्त फोन किया है। परवरदिगार इनकी तमाम हाजात शरिया को कबूल और मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह। सदक़े में मोहम्मद वाले मोहम्मद इस्लाम के, सदक़े में मौला अब्बास के, मौला हुसैन इस्लाम के। इस वक्त आप बिल्कुल बाब क़िबला के सामने हैं। ये है बाब अत्ताशी करबला, आप देख लें इसको। मैं आपको अंदर दिखाता हूँ, शायद जरिए आप देख सकें, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, सुभान ये अल्लाह, आप देखिए, आपको ये देखिए, ये एक कुछ दरवाजों से लोग दाखिल हो रहे हैं, कुछ जगह से लोग बाहर निकल रहे हैं। देखिए आप रश देखिए हरम के अंदर का नूरानी माहौल देखिए। सामने मौला अबुल फजल अब्बास इस्लाम की जरी है, आप जरी की ज़ियारत कर सकते हैं। लाइव ज़ियारत कीजिए, लाइव ज़ियारत कीजिए मौला अब्बास की जरी की। मैं बिल्कुल सामने खड़ा हूँ, यहाँ पर 12 बजने वाले हैं, आपके सामने है। ये सामने ये देखिए क्लॉक भी है और ये 12 बजे रश देखिए। ये देखिए इस वक्त पूरे 200 से ज्यादा ममालिक के अंदर लाइव इस वक्त आप देख रहे हैं। आप देखिए किस वक्त आशिकाने अहले बैत अलैहिस्सलाम न रात न दिन की परवाह नहीं करते। आपके सामने रश है मौला अब्बास इस्लाम के हरम के बिल्कुल सामने जरिए अबुल फजल अब्बास अलैहिस्सलाम आपके सामने है। और जो लोग इस वक्त हमारे बहन भाई शामिल नहीं हो सके हैं उनके लिए खुसूसी तौर से हमने इस प्रोग्राम को अरेंज किया है कि हम पैदल चलते हुए जाएं और आपको पूरे करबला में जी ताजिम भाई देख रहे हैं ताजिम जी माशाल्लाह समंदर है। मुस्लिम भाई, यकीन माने ये ईमान के अंदर एक नई ताजगी महसूस कर रहा हूँ मैं, ये ज़ियारत करके यहाँ बैठ के भी, और शुक्र अदा कर रहा हूँ और आपका खुसूसी शुक्र गुजार कि इस शबे जुमा में मौला अब्बास की जरी की ज़ियारत आप करा रहे हैं हमें लाइव। और अल्लाह ताला से दुआ है कि परवरदिगार जो ना जा सके इस साल अगले साल वो बजाते खुद भी ज़ियारत करें और करवाएं। जी तो देखा आपने ताजिम भाई, माशाल्लाह खिलकत, बहुत खिलकत है मुस्लिम भाई। जी अगर बहुत लोग हैं जी। अब आप देखें ये आपके सामने, ये आपके सामने है जी और ये देखिए रश देखिए आप। मैं आपको अपनी देखिए रश, ये आपने देखा सारा रश। आप ज़रा वाज़े हुए हैं, बहुत पीछे बहुत खिलकत है माशाल्लाह से। आपको को बता दें, आपको दूसरे दरवाजे से ज़ियारत कराते हैं। बिल्कुल ये दूसरे दरवाजे पे पहुंच गए हम और ये हम पहुंच गए साखी ताशी करबला हरम के दूसरे दरवाजे पर। अभी मैं इसका नाम बताता हूँ आपको। और यहाँ पर हम बहुत करीब हैं जहाँ पर मौला का दायां बाजू कता हुआ, यहाँ पर मौला इस्लाम के शाने कता हुए, ये वो इलाका है। और ये
یہ वालेकुम ذرا अस्सलाम जी सर। یہ زری کی खुर्रम रिजवी साहब आपके लिए अभी दुआ कराते हैं मूसवी भाई से, आप देखते रहिए। उसे कहें कि मैं बीमार हूँ, मेरे लिए दुआ करें इमाम पाक के रोज़े के सामने से प्लीज। जरूर आप टीवी देखें, आप टीवी देखें जी, आप देखिए। माशाल्लाह सलाम पेश कर रहे थे रिजवी भाई, और आपके लिए मूसवी भाई ने पहले भी दुआ कराई सेहत सलामती के लिए। मूसवी भाई ये बताइए कि आप तो माशाल्लाह हर साल ही तकरीबन जाते हैं, जज्बा ईमानी में कमी महसूस करते हैं जो लोग आते हैं, क्योंकि जब आप रेगुलर आते रहते हैं लोग तो आमतौर पे ऐसा नहीं होता, या बिल्कुल इससे रिवर्स है वहाँ मामला? नहीं, आगे प्यास बढ़ती रहती है। एक साहब मैंने कल भी प्रोग्राम में जिक्र किया था, मुझसे एक साहब जिक्र कर रहे थे कि मैं बस एक बार चला जाऊं, तो मैंने उनसे कहा कि एक बार जाएंगे तो फिर आप जिंदगी भर के लिए एक नई किस्म की बेचैनी महसूस करेंगे। वो समझे कि मैं पता नहीं कोई अच्छी बात कह रहा हूँ, मुझसे कहने लगे क्या मकसद क्या आपका, मुझे तो जाके सुकून मिलना चाहिए। मैंने कहा सुकून ही मिलेगा, मगर ये कि आपको फिर करबला जाए बगैर कभी सुकून नहीं मिलेगा। अब आपको करबला ही हमेशा जाना पड़ेगा सुकून के लिए, क्योंकि आप जब वो दर्द देख लेंगे, आप जब वो दर्द देख लेंगे, क्योंकि मोमिन का असल घर करबला है, और जब आप करबला पहुंच जाएंगे तो फिर आपको करबला के अलावा कभी सुकून नहीं मिला करेगा। तो ये है जवाब ताजिम भाई आपकी बात का। और मैं बिल्कुल बाबे क़िबला मौला अब्बास इस्लाम के बाबे क़िबला पे पहुंच रहा हूँ, और अभी 2-4 मिनट के बाद यहाँ से ज़री की लाइव ज़ियारत कराऊंगा। बिल्कुल मैं चंद कदम के फासले पर हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम जी, कॉल लीजिए, मैं लाइव जी, आप लाइव हो जाए, मैं कॉल ले लेता हूँ। जी हाँ, फिलहाल लाइन कट गई है मूसवी भाई, ये आ गई। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, ख्वाहर। मेरा नाम शाहिदा है जी। प्लीज आप हमारी फैमिली के लिए, सबके लिए, सेहत के लिए, रोजी के लिए, और बस मौला हम सबको अगले साल ज़ियारत नसीब करे। इलाही आमीन। मेरे बेटे के लिए और बच्चियों के लिए भी। जी जरूर मूसवी भाई, हमारी ख्वाहर है जाहिदा, उन्होंने फोन किया है, उनके पूरे खानवादे के लिए, उनके मसाइल के लिए मौला की ज़री की ज़ियारत करते हुए जरा दुआ मांग लीजिए, ताकि फौरन मुस्तजाब इंशाल्लाह होगी, और अगले साल हमारी ख्वाहर भी जाएंगी। आप देखते रहिए शरिया को कबूल इराक से आए हुए दस्ते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, आप पीछे देख रहे हैं आज़रबाईजान के झंडे, आर्मेनिया के मोमिनीन के झंडे लहरा रहे हैं। आप देख सकते हैं पीछे आए हुए लोग मुख्तलिफ मुल्कों के। आपको करीब से जाके मातम भी दिखाता हूँ, ज़री भी दिखाता हूँ। ये मौलाना अब्बास की ज़री देखिए लाइव। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। नाज़रीन, इस वक्त आप लाइव मनाज़िर देख रहे हैं, ज़ियारत कर रहे हैं मौला अब्बास की ज़री की, मूसवी भाई के जरिए हमारे प्रोग्राम आपके सामने। सुभान अल्लाह। बेशक जो लोग जा ना सके, एलिबेट टेलीविजन नेटवर्क की टीम मौला की मेहरबानी से इमाम ज़माना की जो खास करम है हमारे ऊपर, और उनके जरिए हम ये ताजिम भाई जी, ताजिम भाई, एक दिन अरबईन में रह गया सामने मौकफ से मूसी भाई, आपके माइक में अभी भी थोड़ी सी डिस्टरबेंस है। डिस्टरबेंस आ रही है, थोड़ा जो कनेक्शन थोड़ा लूज, कनेक्शन लूज महसूस हो रहा है, जो निकल जाता है। रश बहुत है। जी जी, अंदाजा है, रश बहुत है। जी जी, हमें अंदाजा है मूसी भाई। या अबुल फضल अब्बास, अस्सलाम वालेकुम फضल अब्बास, या कैसा है? अहल बगदाद, अहल बगदाद, मोमिनीन बगदाद, ये आवाज सुने, लाइव आवाज सुनवाते आपको।
یہ دیکھیں یہ لائف مناظر آپ کی خدمت میں یا بالفضل عباس. ناظرین یہ لائیو مناظر آپ دیکھ رہے ہیں حرم جناب جی لائیو مناظر باب قبلہ مولا عبدالفضل عباس, باب قبلہ مولا عبدالفضل عباس باب القبلہ ہے اس وقت بالکل باب قبلہ کے سامنے ہیں. اس وقت آپ ہماری ٹرانسمیشن 200 سے زائد ممالک میں دیکھ سکتے ہیں. ہم موجود ہیں اس وقت باب قبلہ پہ, پبلک کے بیچ میں ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں مناظر. دوسرا ایک موقف چلا گیا, اب دوسرا موقف حملۃ العقیلہ آپ کے سامنے, موقف حملۃ العقیلہ. آپ کو یہاں سے تھوڑی سی عزاداری دکھا دیں, پھر ہم آپ کو بین الحرمین لے جائیں گے. جزاک اللہ. اور ایک موقع آتا ہے اور اس کے بعد اپنے خراج عقیدت پیش کر کے اور پھر دوسروں کو جگہ دیتا ہے. یہ کتنے ریلیونٹ مناظر ہیں ناظرین, اگر آپ دیکھ رہے ہیں. میں کال لے دیتا ہوں. جی السلام علیکم. ہلو جی السلام علیکم. جی ہاں لائیو ہو رہا ہے. آپ اپنی دعا بتائیے. موسوی بھائی حرم میں موجود ہیں, آپ کے لیے دعا کرتے دوسرا دکھا ضرور. آپ کو مولا عباس کے صدقے میں آپ کی تمام مشکل آسان کریں. ایک موقف کے بعد دوسرا موقف آ گیا. الہی آمین, الہی آمین. بہت شکریہ. اجازت دیجیے آپ لائیو اجازت ہو رہی ہے اس وقت کربلا میں. یہ آپ یہاں سے ایک بڑی اسکرین ہے جس کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں جو ہے وہ ایک اندر جو حرم کا ٹی وی ہے وہ حرم کے اندر کے بھی ویژول دیکھیں یا باہر دے رہا ہے کس طرح سے عزاداری ہو رہی ہے. اور آپ جذبے کو سلام کریں گے. یہ بزرگ دیکھیں آپ کے سامنے ہیں, یہ بزرگ جو ہے حملے کی قیادت کر رہے ہیں اور یہ اپنے موقف کی قیادت کر رہے ہیں. ماشاءاللہ ناظرین اس وقت آپ زیارت کر رہے ہیں مولا عباس کے حرم میں ہے موجود اس وقت موسوی بھائی, اور اس وقت مختلف موقف جا رہے ہیں. اور جس انداز سے آپ دیکھیے خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں مولا کو. جو لوگ نہ جا سکے ان کے لیے پروردگار عالم نے آج شب جمعہ یہ خصوصی ٹھیک ہے. اب ہم بین الحرمین جا رہے ہیں. یہاں سے نکلیں آواز اب بین الحرمین کی طرف واک کرتے ہیں موسوی بھائی. آپ دیکھ سکتے کی طرف جا رہے ہیں. جی بین الحرمین آپ کے لیے ادھر آپ نے ابھی مولا عباس اسلام کے حرم کی زیارت کی ہے, اور اب ہم کو بین الحرمین سے آپ کو ہم مولا حسین اسلام کے حرم کی زیارت کرائیں گے. اور آپ پھر بین الحرمین کے درمیان میں آپ دیکھیں گے کہ کس طرح سے دونوں طرف حرم ہیں اور ہم بیچ میں ہیں. اور یہ کہا جاتا ہے کہ صفا اور مروہ کے درمیان جتنا فاصلہ ہے یہ بالکل اتنا ہی فاصلہ ہے. واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جی ہاں دونوں حرموں کے بیچ میں. اور اس وقت یہ جنت کا ٹکڑا ہے, جنت کے ٹکڑے سے جنت کے ٹکڑے پر موجود ہیں. یہاں پر عزاداری ہو رہی ہے
यहाँ से फंस जाएंगे। اور یہ موسوی بھائی کھلا ہے میں اپنے ناظرین کے لیے یہ کہہ رہا تھا کہ کتنا ریلیونٹ محسوس کریں گے ہم. میں یہ کمپیریزن نہیں ہے، صرف استعارہ سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ کوئین کا جو کافن ہے وہ رکھا ہوا ہے اور لوگ اس کے سامنے سے گزر رہے ہیں، اور یہ شہنشاہ کائنات کی زیارت ہو رہی ہے. دونوں میں فرق ہے. میں کال لے لوں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. جی کون صاحب بول رہے ہیں؟ To ask the gentleman to do a dua for me. یا کین آئی ہیو یور نیم سر؟ Yeah, my name is Amjad, AMJAD. Okay, Amjad, please keep watching and I'll ask Musfi Saab to pray for you. Musfi Saab, if you can specially pray for Mr. Amjad and his family for his well-being and success, and they want to be there next year, so if you can pray for them, please. انشاءاللہ اللہ سب کی نیتوں سے واقف ہے. ان کی جو نیت ہے مولا بہتر جانتے ہیں. اللہ ان کی تمام حاجات شریعت اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے. الہی آمین، الہی آمین. ناظرین آپ بھی فون کر کے اپنی پیغامات دیکھ اس وقت دیکھیں جو خلقت موجود ہے. ہماری ٹرانسمیشن ہمارے سگنل جا رہے ہیں. جی ہاں آپ کی آواز بیچ میں قاضی بھائی ہمارے لیکن نہیں کٹ گئی ہے. کٹ گئی. ہاں فی الحال فریز ہو گیا آپ کا فریم. تو ناظرین یہ آپ جانتے ہیں کہ اس وقت مناظر دیکھ رہے ہیں آپ بین الحرمین کے مولا عباس کے حرم سے اب ہوتے ہوئے امام حسین کی طرف جا رہے ہیں. ایک کال لے لیں ہم. جی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب بول رہے ہیں؟ میں ابن تقی بول رہا ہوں. ابن تقی. ابن تقی صاحب آپ کے لیے دعا کروا دیتے ہیں. کیا کروں؟ میری بیماری سے جابی کے لیے دعا کریں اور میرے لیے سبحان اللہ. میں بھی وہاں پہ جاؤں حاضری دینے. ضرور ابن تقی صاحب کی صحت سلامتی کے لیے اور حاضری کے لیے دعا فرما دیں. اور ہم بھی سب کے لیے دعا کرتے ہیں مولا کی خدمت میں، اور پروردگار عالم سے دعا کرتے ہیں کہ جناب عباس کے وسیلے تمام اس وقت جو ہمارے ویورز یہ زیارت کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، اور جو نہیں بھی دیکھ رہے ہیں، ان سب کو پروردگار عالم صحت سلامتی عطا فرمائے اور انہیں بھی زیارت کربلا 40 پہ نصیب. جی موسوی بھائی. جی آقا جان، یہ آپ کے سامنے ویژولز ہیں اور ہم بہت قریب آ گئے. ہمارے بالکل ساتھ میں یہ بین الحرمین جو چل رہا ہے، ہم اس کے اندر چلے جائیں گے اور آپ کو بیچ میں سے دونوں حرموں کی زیارت کرائیں گے. جزاک اللہ جزاک اللہ. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. یہ بین الحرمین. جی فہد. میرے لیے خاص دعا بس آپ سے کہیں مولا کے روزے پہ میرے لیے خاص دعا کریں. میں بیمار رہتی ہوں اور میری بہت ساری پریشانی ہے، وہ دور کرے اور مجھے زیارات پہ مولا بنائے. میں بہت دل چاہتا ہے کہ میں زیارات کے لیے آؤں. مجھے خدا مولا تندرستی دے. میں زیارات پہ مجھے مولا بنائے تو میں مسلم ہماری خواہر کے لیے دعا کریں جناب زینب کی مشکلوں کے صدقے سے. میرا سلام ہماری پہنچا بہن دیں کو میرے مولا کو. میرا سلام پہنچا دیں. ٹھیک ہے، ہماری خواہر کا سلام بھی پہنچا دیجیے اور ان کے لیے خصوصی دعا بھی کر دیجیے. جی ہمارے یقیناً جا رہے ہیں آپ کے پاس. کنٹرول روم سے دیکھیں، کنٹرول روم کو چیک کر لیں. ہماری ویژول جی ہاں ہم اس وقت دیکھ سکتے ہیں موسوی بھائی آپ کو. ماشاءاللہ یہ ماتمی دستہ ایک موقف جو ہے پھریرے کے ساتھ جا رہا ہے. موسوی بھائی آپ اتنا رش ہے، میں تو آپ کے لیے تحسین ہے کہ آپ اس کے باوجود اتنے رش میں مینج کر رہے ہیں. ظاہر ہے یہ تجربہ ہی آپ کے کام آ رہا ہے. اب میں آ گیا ہوں بالکل بین الحرمین میں، اور یہاں سے آپ کو ہم دکھاتے ہیں جو عزاداری ہو رہی ہے. یہاں پر مستقل عزاداری ہوتی ہے. یہاں پر میں کوئی اونچی جگہ تلاش کرتا ہوں، کہیں کوشش کرتا ہوں کہیں پہ چڑھ سکوں تو اچھا ہو جائے گا. یا تل رکھنے کی جگہ نہیں ہے، اگر کہیں مجھے جگہ مل جاتی ہے تو میں اوپر چڑھ جاتا ہوں. جی ضرور کوشش کریں کہ ہو جائے. اور جب آپ نے کہا کہ میں کہیں اوپر چڑھ جاتا ہوں تو مجھے صلہ زینب کی یاد آ گیا کہ کیسے ویژول بی موصول ہو بی گئے، اس کو لگائیے.
جذبات کا اظہار کرنے کے لیے الفاظ نہیں ہے میرے پاس ناظرین. یقیناً آپ بھی جذبہ ایمانی سے سرشار ہوں گے اس جی وقت. ناظرین، جی موسی بھائی، یہ اوپر آ گیا گا. یہ ماتم جی اوپر داری تھوڑی سی جگہ مل گئی ہے بیت الحرمین کو آپ اچھی طرح سے زیارت کر سکتے ہیں. یہ ٹاٹے اللہم مارتا ہوا صلی اللہ. انسانی سمندر آپ کے سامنے ہے. پوری دنیا سے جمع ہوئے ہوئے اشاق اہل بیت علیہ السلام کے اشاق. یہ پاکستانی جھنڈے کے ساتھ ابھی آذربائیجان کی ہے اور آرمینیا سبحان اللہ، سبحان اللہ. ظالم سے نفرت کس طرح کی جاتی ہے. ظالم سے پوری دنیا کو بیداری. جو ہے وہ بتاتے ہوئے لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج. پوری دنیا کے شیعوں کی طرف سے لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج. پوری دنیا کے تاغوتوں کے ہوئی 1400 سال کا سفر آپ بے شک یقیناً یہ بہت ضروری ہے کہ ہم ظالم کے خلاف اپنے دل میں. آواز آ رہی ہے؟ جی آپ کی آواز کٹ جاتی ہے موسی بھائی، لیکن ہم جو زیارت کر رہے ہیں وہ زیارت بھرپور کر رہے ہیں ہم. یقیناً آپ دیکھ سکتے ہیں کووڈ کے بعد پورا کرتا ہوا مجموعہ آپ کے سامنے. پوری دنیا کے مختلف ممالک سے آئے ہوئے کووڈ لوگ کے بعد جس سے بھرپور لوگ انداز مگر سے یہاں پر سب کی زبان ایک ہے. لوگ. حسینی لینگویج سب کی سمجھ میں آتی ہے. حسینی لینگویج سب کی گرمی کا عالم ہو گیا ہے. ساتھ پانی کا اسپرے ہو رہا ہے. یہ دیکھیے پنکھے کے ساتھ پانی کا اسپرے کیا جا رہا ہے تاکہ لوگوں کو گرمی سے بچائے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کربلا سے بول رہے ہیں؟ میں تو لندن میں ہوں لیکن موسوی بھائی کربلا میں ہیں. اچھا، تو وہ دعا منگوانی تھی مولا کو سلام کرنے کے بعد، تو یہ کیسے ہوگا پھر؟ جی آپ موسی بھائی اس وقت سن رہے ہیں کربلا میں. آپ بولیے، میں ان تک پہنچاتا ہوں آپ کی بات. ہاں، میرا پوتا علی وہ ہسپتال میں ہے، آکسیجن کے اوپر ہے. اس کے لیے دعا کرانی ہے کہ پروردگار مولا اس کو موسی بھائی ہماری خواہر ہے، ان کا پوتا ہے علی وینٹیلیٹر کے اوپر ہے، اس کے لیے خصوصی دعا فرما دیجئے. بہن آپ دیکھیے وہ آپ کے لیے دعا کر رہے ہیں موسی بھائی. انشاءاللہ وہ آپ بھی ساتھ آمین کہیے گا. جی موسی بھائی. پروردگار عالم جتنے بھی لوگ اس وقت دیکھ رہے ہیں دعا کے لیے کہہ رہے ہیں. جناب سید سجاد کے صدقے میں جتنے لوگ بیمار ہیں، جناب زینب کے صدقے میں جتنی پریشان. آپ کے سامنے آپ کے یقیناً یہ ٹیکنالوجی انٹرنیٹ ظاہر ہے اتنے رش میں ایک بہت بڑا موقع پاکستانی ہوگا آپ کے سامنے. پاکستانیوں کا موقع دیکھ رہے ہیں ہم. جس والہانہ انداز سے مومنین پہنچتے ہیں اربعین پہ، جناب زینب یقیناً رش کرتی ہوں گی کہ جب وہ پہنچیں. تھوڑے سے بریک ہو رہے ہیں. تھوڑی سی آواز جو ہے وہ موسی بھائی کی بریک ہو رہی ہے، تھوڑے سگنل بھی بریک ہو رہے ہیں، لیکن آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں خصوصی ٹرانسمیشن لائیو، تو آپ اپنی دعائیں کرا سکتے ہیں. جی جذبہ ایمانی کو تازگی اگر بخشنی ہے تو آپ ضرور زیارت کیجئے اور ہمیں فون کر کے اپنا پیغام بھی پہنچا سکتے ہیں. اس وقت ریجوائن کرتے ہیں.
جی ٹھیک ہے. میرا خیال ہے کچھ سگنل میں مسائل ہیں ناظرین, تو جب وہ دوبارہ سے ری جوائن کریں گے تو شاید بہتر ہمارے پاس ریسیپشن ہو, تو آپ کی زیارت انشاءاللہ پھر دوبارہ سے کنٹینیو ہوگی انشاءاللہ اچھا تعالی. میں ری جوائن اور کر رہا ہوں. جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ناظرین اس وقت ہم خصوصی ٹرانسمیشن اربعین کی آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. میں لندن اسٹوڈیو میں موجود ہوں. ہمارے کولیگ, ہمارے ساتھی جناب آغا موسوی صاحب جو ہے وہ اس وقت کربلا میں موجود ہیں. لائیو زیارات آپ کو کرا رہے تھے. بین الحرمین کی بھی انہوں نے زیارت کرائی, مولا عباس کے حرم کی بھی زیارت کرائی, اور دیکھا جس انداز سے خلقت آ رہی ہے, جس انداز سے لوگ آ رہے ہیں, جس انداز سے پروانہ عشق جناب سید الشہداء آ رہے ہیں. آپ دیکھیے کہ انسان کی عقل دنگ رہ جاتی ہے اس معجزے کو دیکھ کر, جہاں اس وقت 30 ملین 20 ملین کم سے کم 20 ملین اور مختلف فگرز آ رہی ہیں. لیکن ظاہر ہے اگر آپ 15 ملین بھی لگا لیجئے, چلیے 20 ملین 30 ملین نہ لگائیے, تو بھی یہ اندازہ کیجئے کہ 15 ملین لوگ, 1.5 کروڑ لوگ اگر موجود ہیں, تو ان کے لیے الحمدللہ جو انتظامات ہیں, اگر ایک شخص ایک روٹی بھی کھا رہا ہے تو 1.5 کروڑ روٹیاں دن میں ایک وقت کہاں سے بندوبست ہو رہا ہے. تو میرا یہ ایمان ہے کہ وہ فرشتے جو جناب سیدہ سے روٹی سورہ دہر کے وقت لے گئے تھے, آج وہ اس روٹی کا حق ادا کر رہے ہیں. کون بناتا ہے کچھ نہیں معلوم, کیسے مومنین اس کو افورڈ کرتے ہیں کچھ نہیں معلوم. آپ دیکھیے لیکن 1.5 کروڑ, کم سے کم 1.5 کروڑ لوگ جو ہیں ان کا بندوبست جناب سیدہ کی خصوصی دعا سے ہوتا ہے, اور 3 دن تک مہمان رہتے ہیں یہاں پر. جناب زینب جب پہنچی تھی کربلا, تو اس وقت کربلا اجڑی ہوئی تھی. آج بھی دیکھیے کہ جس انداز سے کربلا بسی ہوئی ہے, جنت نظیر مناظر دیکھ رہے ہیں آپ. مومنین کی محبت, والہانہ محبت, جذبہ ایمانی کو دیکھ رہے ہیں. جس انداز سے موقف آ رہے ہیں, ماتم داری ہو رہی ہے, سینہ زنی ہو رہی ہے, جس انداز سے مومنین خراج تحسین پیش کر رہے ہیں ان شہداء کو, یہ آج کے زمانے میں زندہ معجزہ آپ دیکھ سکتے ہیں. مختلف, آج میں ہمیشہ یہ کہہ رہا ہوں کہ اس وقت کیونکہ ریلیونٹ بات بن جاتی ہے, ہماری کوئین کا جو ہے جنازہ رکھا ہوا ہے, اور کہتے ہیں جی 4,000 لوگ آئے ہیں, ہزاروں لوگ آئے ہیں, اور اس میں اتنا بندوبست جس انداز سے وہ لوگ کر رہے ہیں. اگر وہ یہ دیکھیں کہ شہنشاہ کائنات شہدائے کربلا اس وقت اربعین میں 2 کروڑ 3 کروڑ لوگ موجود ہیں, اور جس انداز سے بندوبست ہو رہا ہے, کون بندوبست کر رہا ہے, کون سی مخلوق ہے جو یہ تمام انتظامات کرتی ہے, اور کیا خاص کرم ہے پروردگار کا کہ اتنی تعداد کے باوجود کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوتا خدا نہ خواستہ جس کے نتیجے میں مومنین کو نقصان پہنچے. تو یقیناً یہ جو مناظر اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں لائیو کربلا کے موسوی بھائی کے توسط سے ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. جن مومن و مومنات نے, ہمارے بہن بھائیوں نے دعا کے لیے ہم سے گزارش کی, ہم نے اس گزارش کو جناب موسوی صاحب کی خدمت میں رکھا, اور انہوں نے ڈائریکٹ آپ کے لیے بالکل بلا واسطہ کھڑے ہو کے آپ کے لیے دعا کی. تو یقیناً یہ بہت خوشی کی بات اس انداز سے, یعنی اطمینان کی بات ہونی چاہیے کہ جس انداز سے مومنین نہ جا سکے, مجھ جیسے لوگ جو نہ جا سکے, آج ان کو مولا عباس کے حرم کی زیارت اس انداز سے نصیب ہو گئی ہے. ٹی وی پہ تو ہم ویسے بھی دیکھتے رہتے ہیں, لیکن اگر لائیو موجود ہو اور کوئی شخص وہاں موجود ہو اور ہم سے رابطے میں ہو, تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے آپ خود وہاں موجود ہیں. اور یہ موجودگی جو ہے یہ ایک احساس ہمیں دلاتی ہے اطمینان کا, اور جذبہ ایمانی کو ابھارتی ہے مزید. تو یقیناً ہماری دعائیں تمام دیکھنے والوں کے لیے بھی ہے کہ جی آقا جان, جی موسوی آپ کو آواز صاحب آ نے رہی ہے ہماری؟ دوبارہ جوائن کر. جی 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 آگے آقا جوائن بسم کرا اللہ. دیں, جوائن کرا دیں جی آقا, جوائن جی کرا دیں. میں دوسرے راستے سے جا رہا ہوں, بین الحرمین کے برابر سے دوسرے راستے سے جا رہا ہوں. ٹھیک ہے میرے پاس ناظرین, موسوی ریویو آ بھائی نے جائے تو جوائن کر لیا ہے. اس وقت آپ پھر سے لائیو مناظر دیکھ رہے ہیں. جی موسوی بھائی. جی آقا جان, میری تصویر اور آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی تصویر نہیں آ رہی ہے, آپ کی آواز اس وقت بہتر ہے.
नहीं आ रही। अच्छा, तस्वीर नहीं आ रही आपको हमारी? तस्वीर आपकी नहीं आ रही मूसवी भाई, आवाज आपकी आ रही है। और इस वक्त हमारे सामने मौकब के मनाजिर हैं, मौकब जो इस वक्त गुजर रहा है सामने से वो आ रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त आप बैनुल हरमैन के मनाजिर लाइव देख रहे हैं करबला से। इस वक्त तस्वीर आप जरा कंट्रोल रूम में चेक करवाएं। नहीं, आवाज तो आपकी आ रही है मूसवी भाई, इसका मतलब इंटरनेट तो है जी। अब यहाँ पर नहीं। आवाज आ रही है? आवाज आपकी आ रही है, आप अपनी बात जारी रखें ताकि आवाज से मुस्तफीद होते रहें हम। ठीक है, मैं चाह रहा हूँ कि सामने जो जबरदस्त किस्म का मौकाबात गुजर रहे हैं इनकी मैं तस्वीर भी दिखाऊं। मेरे पास से जाती भी दिख रही है, अगर आप मुझे कंफर्म करें, वरना कंट्रोल रूम से गए मैं इसको रिज्वाइन करता हूँ। मेक श्योर कराते नहीं, कंट्रोल रूम से मैं रिज्वाइन कर लूँ। हमें वो जो मौकब सामने जा रहा है वो जियारत कर पा रहे हैं अभी। अब आप देखिए मुख्तलिफ लोग जो मास्क में जा रहे हैं वो नजर आ रहे हैं हमें। ये देखिए, अब मैं आपको दिखाता हूँ सामने, ये मौला हुसैन अलैहिस्सलाम का बाब शुहदा है। हम बिल्कुल इमाम हुसैन सलाम के जरी के सामने हैं। जरी की ज़ियारत भी की जा सकती है, सामने जरी है और ये आपके सामने मुख्तलिफ ये आप देख सकते हैं आपके सामने, और ये तमाम जो है आपको नज़र दिखा रहे हैं। और ये तमाम आप ये देखें किस तरह से जो एक ह्यूमन ट्रैफिक है उस तरह से मैनेज किया है। ये पुल के ऊपर से जा रहे हैं, वरना सामने से जा नहीं सकते। अज़दहाम का आप देखें कैसा अज़दहाम है। ये इंसानों का सुनामी है। अगर ये पुल ना हो इसके ऊपर से गुजर इंसानों का देखना है तो इस वक्त बैतुल हरमैन करबला अल मुक़द्दसा में दुनिया भर के मुख्तलिफ ममालिक से आए हुए लोगों का इंसानी समंदर इमाम हुसैन सलाम की प्यास को याद करते हुए जनाब ज़हरा के फर्जंद की हल बिन नासिर यंसुरना का जवाब है कोई जो मेरी मदद को आए। मौला आपकी मदद को करोड़ों लोग आ गए। सदियों का फासला तय करती हुई आवाज हल बिन नासिर, सदियों का सफर तय करती हुई आवाज हल बिन नासिर यंसुरनी आपके सामने मौजूद आप देख सकते हैं। लोग पूछते हैं कि इमाम ने हल बिन नासिर की सदा क्यों लगाई थी। आज हल बिन नासिर की सदा आप देख सकते हैं, मीडिया के दौर है, अच्छी तरह से उसको समझ सकते हैं। है कोई जो मेरी मदद करे, है कोई जो मेरी मदद करे, है कोई जो मेरे इस्तिग़ाथ से लबैक करे, है कोई जो मेरी प्यास पर मेरी लबैक करे। आपके सामने पूरी दुनिया से करोड़ों की तादाद में आशिकाने अहले बैत करबला के अंदर इंसानी समंदर जब इमाम सादिक़ इस्लाम से दरियाफ्त किया गया। मौला करबला में अगर इतने आप कह रहे हैं कि इतने लोग आएंगे तो करबला तो छोटी जगह है, लोग कैसे समाएंगे। मौला ने फरमाया कि करबला की जमीन फैल जाती है, खुदा उसको हुक्म देता है कि तू फैल जा। और यहाँ पर सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। जज़ाकल्लाह। शादी बोल रहा हूँ, लंदन से शादी बोल रहा हूँ जी। मैं कह रहा हूँ, ये कह रहा हूँ कि अली इब्ने अबी तालिब हमारे हैं इमाम, हम हमारे वो हमारे पेशवा हैं, हम सभी उनके गुलाम। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम या नहीं होता कोई भी ऐसा जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। जज़ाकल्लाह। अपने सलाम आपने पेश किए। जी मुझसे भाई। नाज़रीन, आपके सलाम, आपकी दुआएं पहुंच रही हैं मूसी भाई के जरिए मौला तक इंशाअल्लाह। और वैसे मौला को किसी वसीले की जरूरत नहीं है आवाज पहुंचने के लिए, लेकिन दिल को इत्मीनान। जी
वालेकुम। और मैं बाहर जी जाके आगा बोल रहा हूँ, दोबारा लाइन कट गई थी, मेरी दुआ भी करवा दें, जी ठीक है मेरी दुआ भी करवा दें कि अल्लाह ताला मुझे सेहतयाबी अता फरमाए। जी, मैं कह देता हूँ, आप देखते रहिए। जज़ाकल्लाह। मैं दुआ कराता हूँ शाजी के लिए, खुसूसी दुआ कर दीजिएगा मुफ्ती भाई, अल्लाह ताला इनको सेहत सलामती अता फरमाए। और नाज़रीन आप जो भी देख रहे हैं सबके परवरदिगार आलम सेहत सलामती अता फरमाए। जो भी हमारे कॉलर्स इस वक्त हमारे प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं, जो उनकी नेक दिली तमन्ना है, जो हमारी शरिया है, परवरदिगार उनको जल्द अज जल्द कबूलियत का शर्फ अता फरमाए। तो जो वास्ता मौला इलाही हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम का, इलाही आप इस शहादा के सामने से आपको ये लाइव मनाजिर आपको दिखाए जा रहे हैं। आप इनके ऊपर ये सामने पाकिस्तानी दिखाइए, पाकिस्तानी मौके, ये पाकिस्तानी मौके पाकिस्तानी तरीके से देखें, ताबूत जिस तरह से हमारे चला जाता है, मोमिन जितनी मेहनत करते हैं पूरे पाकिस्तान से लाए हैं। ये कोई तीसरा या चौथा मौकिब है पाकिस्तानियों को मैं देख रहा हूँ। ये कसरत है माशाअल्लाह से, कसरत है मोमिन की। और आप देखिए ऊपर ड्रोन हाँ ड्रोन कवरेज भी हो रही है। और आप देख सकते हैं ये हरम के ऊपर दिखाइए, कैमरे दिखाइए ऊपर हरम के ऊपर, आप देख सकते हैं हरम के ऊपर वहां से भी कवरेज हो रही है। चारों तरफ से तबलीगातें करने की पूरी कौम का बरबस्ता आप देख सकते हैं कि किस तरह से चारों तरफ से पैगाम हुसैनियत को आम करने के लिए, पैगाम हुसैन इब्न अली को आम करने के लिए, मौला की मज़लूमियत को आम करने के लिए, मौला को कैसा शहीद किया गया ये पूरी दुनिया को बताने के लिए कि एक उम्मत ने अपने नबी के नवासी को ज़िबा कर डाला। पूरी दुनिया को पता होना चाहिए, पूरी दुनिया को मालूम होना चाहिए कि बाद उम्मतें अपने रसूल के घर को ज़िबा कर देती हैं तो उनकी पस्ती का कोई ठिकाना नहीं रहता। मगर उनमें से जब एक ग्रोह खड़ा हो और उस अजमत रफ्ता को बहाल करे तो क्या होता है और किस तरह से इनकलाब बर्पा होता है। और ये आपके सामने इनकलाबी मनाजिर है और ये आप देख सकते हैं, ये कम नहीं। अगर जिसको तारीख पता है, जिसने तारीख के ऊपर जिसकी निगाह है, वो जानता है कि इस करबला में आने पर हाथ और पैर को कता किया जाता था। और उसके बाद जब भी बनु उमय्या बनी अब्बास का दिल न भरा तो उन्होंने एक आदमी को, अगर दो भाई आ रहे हैं तो एक को शहीद होना पड़ेगा। तमाम हथकंडे तय करके देख लिए, बनु उमय्या और बनी अब्बास अपने अंजाम को पहुंचे, जहन्नम वासिल हुए, दारुल अमारे खंडर बन गए। मगर इस फरात की घाटी के ऊपर, फरात के मशरा के ऊपर अबुल फजल अब्बास अलैहिस्सलाम का परचम शान और शौकत के साथ लहरा रहा है। इसको मौजज़ा कहते हैं, इसको एजाज कहते हैं। अब अगर किसी के पास आंखें नहीं हैं और खुदा ने उसको बसीरत नहीं दी हुई तो उसका कुछ नहीं किया जा सकता, क्योंकि बहुत सारे मर्ज लाइलाज होते हैं। और अंबिया के ज़माने में भी बहुत सारे ऐसे लोग थे जिनको हिदायत नहीं मिल सकती थी और जो है वो ये तारीख के अंदर मौजूद है। तो इसके लिए आपका कल्ब का पाक होना, कल्ब का ताहिर होना, आंखों में बसीरत होनी, ऊपर उठाइए जरूरी है। तो ये तमाम चीजें जरूरी हैं और हम आपको मजीद मौक़िबात गुजर रहे हैं और दिल रखने की नाजरीन जगह नहीं है। मुझे नहीं पता कहाँ के लोग हैं और ये तरफ से ह्यूमन ट्रैफिक है, जरा से ये विजुअल्स अपना जो पुल के ऊपर से मोमिन गुजर रहे हैं, अगर ये पुल यहाँ पे ना हो तो ये मजमा टकर जाएगा। इतना ताज़िम भाई रश है कि अंदाजा हो रहा है, रोक के क्रॉस नहीं किया जा सकता। तो ये पूरा इंसानी सैलाब है जो 24/7 चलेगा अरबईन तक। और अभी पीछे जो लोग आ चुके हैं, पोल 1200 के बाद से गाड़ियों को रोक दिया जाता था। जो लोग पैदल आ रहे हैं वो लाखों की तादाद में हैं, मगर गाड़ियां 1200 पोल तक आ सकती थी। अभी हमें इत्तला मिली है कि 1100 पुल पे गाड़ियों को सारा को कता कर दिया गया और वहां से लोग पैदल मस्ती करते हुए करबला अल मुक़द्दसा में दाखिल हो सकते हैं। सिर्फ ओनली चॉइस पैदल चलना है, क्योंकि अब कहीं से कोई रिक्शा, कोई साइकिल, कोई चीज आगे अंदर दाखिल नहीं हो सकती। इंसानी सैलाब जो करबला में इमाम हुसैन सलाम के हरम की तरफ ठाटे मारता हुआ समंदर आपके सामने है। जितना मजमा आप यहाँ देख रहे हैं उतना करबला के रास्तों में मजमा है, दूसरे शहरों से मजमा चला आ रहा है। और ये तमाम आशिकान उस बनु उमय्या और बनी अब्बास के जुल्म के बाद, उस बनु उमय्या और बनी अब्बास के जुल्म के बावजूद और इतनी जो है वो जुल्म करने के बावजूद आपके सामने है। और ये है अल कौसर, ये है कौसर, ये है मौजज़ा कि जितना जुल्म किया उतने ही नूर भड़का, जितना मिटाने की कोशिश की उतनी जो है वो जाहिर हुआ, जितना जुल्म किया उतनी तादाद बढ़ी, मिट गए जुल्म के ऐवान मुनहदिम हो गए।
शिमर का कोई बेशक पता नहीं, हरमुला का कोई पता नहीं। यही वो करबला है जहाँ उसके प्यादे खड़े थे, जहाँ उसके रिसाले खड़े थे। कहाँ है उसकी फौज, कहाँ है उसके रिसाले, कहाँ है उसकी तमाम तमाम कुव्वत और ताकत खत्म हो गई। बस 2 पल की थी हुकूमत यजीद की। सदियां हुसैन की है, जमाना हुसैन का। जमाना हुसैन आपके का। सामने वाह, सदियों का सफर, सदियों का सफर तय करता हुआ, सदियों का सफर तय करता हुआ आपके सामने ये आज़ादारी का मसीरा अल-मसीरतुल अरबईन अल-हुसैनी है, ये मसीरतुल खालिदा है। और आपके सामने पूरी दुनिया से इस वक्त ज़ायरीन यहाँ पर जमा हैं। और हम बार बार बाज़ बातों को रिपीट करने की हमें ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि टीवी के ऊपर हर कुछ देर के बाद नाजरीन तब्दील हो जाते हैं, कुछ नए लोग आ जाते बिल्कुल हैं। ऐसा तो उनको बता दें कि है, हम व्यूअर्स के लिए बताना बैनुल जरूरी है। हरमैन से निकल के जी बैनुल हरमैन से निकल के और हम जो है अब दोबारा से ऑल द वे राउंड जा रहे हैं। और हम कोशिश करेंगे कि अगर हमें जगह मिलती है और हम इमाम हुसैन की ज़ियारत आपको कराएं, और हम जो है वो यहाँ से आपको ज़ियारत कराते हैं। उसमें थोड़ी सी आप तामीरात भी देखेंगे। जो तिल्ले ज़ैनबिया अभी हमारे रास्ते में पड़ेगा, उसकी नई तामीरात हो रही हैं। और वो पूरी यहाँ पर मार्केटें थी जिनको मुनहदम करके हरम को वसी कर दिया गया, क्योंकि यहाँ पर जालिम हुक्मरानों के दौर में लोगों को लाके बैटल के अंदर आबाद किया गया ताकि उसके एहतराम को मजरूह किया जा सके। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अब वो चूंकि अब अपने हाथ में इंतजाम है, अल्हम्दुलिल्लाह खुदा का वादा था कि मुस्तज़फ़ीन को क़ुव्वत इनायत फरमाएगा, वो अपने वादे को पूरा कर रहा है। और ये वादा बेशक पूरा होना था। कुरान की आयात है कि हम अपने इस दीन को पूरी दुनिया के अदियान पर इस पर हक को लहरा देंगे। अब हम आपको लेके जा रहे हैं। ये देखिए, ये बिल्डिंग आपके सामने देखिए, इसको तोड़ा जा रहा है। ये आपके सामने है, मैं भी बात कर रहा था, आंखों के सामने आप देख सकते हैं। मैं कोशिश करता हूँ जाऊं और इंटरनेट साथ जी दे तो आप मैं आगे बढ़ता दिखाइए। चला जाऊंगा। जी नाज़रीन, इस वक्त आप देख रहे हैं, खुसूसी ट्रांसमिशन देख रहे हैं हमारी एलिबेट टेलीविजन नेटवर्क पे। लाइव इस वक्त मौजूद हैं मुस्वी भाई करबला में, और जिस अंदाज से ये इंसानों का सुनामी देख रहे हैं आप, आज के जमाने में किसी एक सियासी लीडर इंसानी के यहाँ समंदर 10-20 हजार लोग आ जाते हैं, 1 लाख लोग आ जाते हैं तो बहुत कुछ होता है। ये देखिए, ये है शहंशाह कायनात, जहां पर इस वक्त 2 करोड़ 2.5 करोड़ लोग मौजूद हैं। ये बैनुल हरमैन के मनाजिर देख रहे हैं आप, तो यकीनन बैनुल ये हरमैन, बैनुल कामयाबी है। हरमैन, जी बैनुल हरमैन से शौरा मुक़य्यम की तरफ, ये हमारे उल्टे हाथ के ऊपर इस वक्त मैं दिखाने की कोशिश करूंगा जो खैमागाह हुसैनी है, इसको मुक़य्यम कहा जाता है, ये मौजूद है। मुकय्यम। मैं आपको फिर विजुअल दिखाता हूँ। यहाँ पर बहुत ज्यादा जी शदीद जो है वो कंजक्शन हो गई। मैं आपको दिखाता हूँ किस कदर से बहुत कंजस्टेड है। ये देखिए, नाज़रीन, इस वक्त आप ये देख इंसानी रहे समंदर है। हैं जो मोमिनीन दुनिया भर से इस वक्त शामिल नहीं हो सके, उनके लिए खुसूसी तौर पर ये ट्रांसमिशन दी जा रही है अहले बैत टीवी लंदन की तरफ से। क़नात अहले बैत लंदन आपकी खिदमत में ये तमाम विजुअल्स दे रहा है, और आपके सामने इसका खुसूसी एहतमाम किया गया है और ये दिखाया जा रहा है। जो लोग शामिल नहीं हुए हैं वो भी ज़ियारत करें। बिल्कुल आपको करीब से यहाँ पर हम आपको पैदल चल के और ये सारे मंजर दिखा रहे हैं ताकि आप बिल्कुल हमारे साथ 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 रहें। ज़ियारत हो रही है। वाह, ये देखें, ये सामने देखें, इमारतें तोड़ी जा रही है, मुसलसल टूट रही हैं और हरम को फैलाया जा रहा है ताकि इस बैटल फील्ड को, जहाँ पर जंग हुई थी, इसको पूरा इसको जो है वो एक बाउंड्री वॉल में लिया जाए। मुस्तकिल इस पे काम हो रहा है। ये देखिए, ये सारी इमारतें, जी मैं सालों बात साल से आ रहा हूँ, ये तामीरात की सारी हो मार्केटें रही थी, ये तोड़ दी है गई। जी मूसे हाँ, भाई, बात तामीरात की हो रही है तो मैं अपने एक उस्ताद की बात रिपीट कर दूं। फरमाते थे कि अगर आप चाहते हैं कि कयामत तक लब्बैक सवाब या हुसैन, जारिया मिलता रहे आपको, तो लब्बैक भाई। हरमैन से जो तामीरात जी, हो रही है उसमें जरूर कुछ ना कुछ कार्य खैर दें, ताकि हरम बाकी रहेगा इंशाल्लाह। तो अगर उसमें आपका 1 पाउंड भी लग गया उस हरम में, तो कयामत ये तक इमाम आपके हुसैन लिए सलाम सवाब के जारिया। ये नई तामीरात हैं इमाम हुसैन। कुछ सिग्नल में तातुल आया है नाज़रीन, मैं ये रिपीट कर दूं। बता रहे थे मूसवी भाई कि नई तामीरात हो रही हैं।
تو ہمارے استاد فرماتے تھے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ قیامت تک ثواب جاریہ آپ کو ملتا رہے تو جو حرم میں تعمیرات ہو رہی ہیں ان کا جو ڈپارٹمنٹ ہے تعمیرات کا ڈپارٹمنٹ اس میں ضرور کوئی نہ کچھ نہ کچھ پیسے آپ جو ہے وہ ضرور دیں تاکہ حرم تو انشاءاللہ باقی رہے گا یہ قادر اور جب تک یہ حرم باقی ہے اس میں آپ کا جو پیسہ لگا ہوا ہے اس کی ذریعے ثواب اس کو لے جا رہا ہے. آپ میں کا کوشش کرتا ہوں. جی ہماری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے موسوی بھائی بتائیے. کچھ آواز کا نہیں آئے تعطل ہیں. ہو جاتا میں دکھاؤں آپ کے مولا کے حرم کی عظمت. ہے. جی آپ چلتے رہیے انشاءاللہ میں ہم آگے بڑھتا رہتا ہوں. جی یہ آپ چلتے رہیے ہم آواز بہتر ہوگی ہم آپ کو مطلع کریں یہ گے بھی نئی انشاءاللہ تعمیرات ہیں. ناظرین. یہ جی بھی ناظرین آپ اس وقت خصوصی ٹرانسمیشن دیکھ رہے ہیں لائیو زیارت کر رہے ہیں ہم سب آپ یہ بھی مل نئی کے. تعمیرات ہیں آقا. یہ آپ بھی کربلا تمام کی نئی تعمیرات. آپ تمام دیکھنے والوں صلی کی علی دعائیں ہم محمد پہنچ رہے وآل ہیں محمد محمد وعجل وآل فرجہ. محمد عجل فرجہم. یقیناً جذبہ ایمانی کو ابھارنے والے مناظر اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں اور تزکیہ قلب کا صلی باعث بن علی اطمینان قلب کا باعث بن رہا ہوگا یہ مناظر کی زیارت کرنا آپ کو. اور یقیناً یہ ایسے مناظر ہیں کہ جو دنیا میں آپ کو سوائے کربلا کے کہیں ایسے مناظر نظر نہیں آئیں گے اور یہی معجزہ ہے زندہ معجزہ اس کرۂ ارض پر. کربلا اس وقت جو ہے اس معجزے کی جی تاظم بھائی. جی وہ تو ہماری آواز آ رہی ہے تاظم بھائی؟ جی آ رہی ہے بولیں. جی موسوی بھائی بولیے. یقیناً اتنا رش ہے ناظرین اس رش میں بھی موسوی بھائی کے لیے مینج کرنا ظاہر مشکل ہے جیسے لوگ چل رہے ہیں. آپ لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین. لبیک یا حسین کہتے ہوئے مومنین جو ہیں وہ بڑی تعداد میں موجود ہیں اور جس انداز سے پرسہ دے رہے ہیں یقیناً آپ سب اس سے استفادہ بھی کر رہے ہوں گے. آپ دیکھیے مختلف موقف جو ہے وہ گزر رہے ہیں اور نئی تعمیرات بھی جیسے جی آقا جی جان موسوی بھائی بولیں. اب ہم پہنچ گئے. آپ جی آقا جان یہ دیکھیے یہ پوری نئی تعمیرات ہیں. یہ تمام جی قلعہ زینبیہ کو جو پرانی جگہ تھی اس کو گرا کے یہ پورا صحن زینبیہ بنایا جا رہا ہے اور اس کو ٹنل ڈال کے حرم سے کنیکٹ کر دیا جائے گا. یعنی لاکھوں لوگ ایئر کنڈیشن سہولت لاکھوں لوگوں کو ایئر کنڈیشننگ کی سہولت دی جائے گی. ابھی بھی آپ دیکھ رہے ہیں یہ ایران سے آئے ہوئے مومنین ہیں جو یہاں پر جن کے پاس ہوٹلز نہیں ہیں جو صرف نام حسین ابن علی آئے ہیں جن کے پاس رہنے کی اور کھانے کی کوئی جگہ نہیں ہے وہ یہاں پر قیام کرتے ہیں. جن کو حرم کی طرف سے جو ہے وہ بستر اور تکیے دیے جاتے ہیں. سردیوں میں لحاف دیے جاتے ہیں یعنی کہ بلینکٹس ہوتے ہیں. تو اس وقت تو بہت گرمی ہے تو یہاں پر جو ہے وہ ان کے لیے یہ شیڈ لگائے گئے ہیں اور یہ شیڈ پورے دن میں کور کر دیے جاتے ہیں. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی بڑی تعداد میں. اور ابھی جیسے جیسے رات ہوگی ابھی تقریباً یہاں سے 12 سے اوپر آپ کے پاس ابھی کیا ٹائم ہوا ہے 2 گھنٹے کا فرق ہے. جی ابھی ہمارے پاس 10:35 ہو رہے ہیں موسوی بھائی. جی یہاں پر 12:33 ہو گئے پھر. اور ابھی تک آپ دیکھ لیں کہ رش کی یہ حالت ہے. اور اب جیسے جیسے تھوڑا سا رات کے 2 بجیں گے آپ دیکھیں گے کہ کتنی قوم یہاں پر سڑکوں کے کنارے. آپ سوچیں خود اندازہ کریں وہ لوگ جو دشمن اہل بیت ہیں ذرا میں ان سے بات کر لوں. شیعوں سے تو بہت بات کر لی میں نے اب تھوڑا سا جی دشمن جی اہل بیت ہے ان سے ذرا بات کر لوں. میں ان سے کریں صرف یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ تم نے کبھی زندگی میں ایسی قوم دیکھی ہی نہیں ہوگی. تمہارا ایسی قوم سے واسطہ پڑا ہے جو اپنے گھر کے آرام کو اپنے گھر کی آسائشوں کو چھوڑ کر امام حسین سلام کے نام پہ آتی ہے. 1400 بے سال شک سے تم اس
जी हाँ, तुम दुश्मनी करते अगर नहीं थके तो हम भी अपनी जानें देते कभी नहीं थकेंगे। हमारा वादा वाह। है और हम इमाम हुसैन सलाम के महजर में, उनकी रकाब में अपनी जिंदगी की सुबह करते हैं और उनकी रकाब में अपनी जिंदगी की शाम करते हैं। सुभान और अल्लाह। ये जो खून के अंदर, हमारी जीन के अंदर इमाम हुसैन की मोहब्बत है, ये तुमसे क्या यजीद के बाप से भी खत्म ना हो सकी। तो वो भी वास्ले जहन्नम हुआ, तुम भी वास्ले जहन्नम हो गए, ये मसीरा रुकेगा नहीं तुमसे। तो लाउड एंड जी क्लियर कॉल ले मैसेज लो है मुझसे भाई जी। पूरी दुनिया। जी आगा जान, बिस्मिल्लाह। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, बोलें। ये मैं के जोश में ये बाजीगर बारिश सुना रहा हूँ। ऐ बारिश सुनाता फिरता हम्म, सालों से जज्बा तो बहाता फिर। आपकी लाइन ड्रॉप हो गई। नाज़रीन, इस वक्त ज़ियारत आप देख रहे हैं, यकीनन आपके रुबाई सुनाने का भी दिल चाह रहा होगा, लेकिन अगर आप अपनी कॉल को सिर्फ सलाम और दुआ के लिए मख्तस कर लें आज के लिए तो आसानी हो जाएगी हमारे लिए, ताकि मूसवी भाई से हम ज्यादा बात कर सकें। जी मूसवी भाई। जी आगा, मैं तमाम हमारे जो नाज़रीन हैं, आपके तमाम जज्बात, आपकी फिक्र, आपकी तमाम चीज़ें मोहतरम हैं। हमारी एक्सक्लूसिव ट्रांसमिशन है, अगर आपके 12:30 हैं और हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा मनाजिर जो हैं वो आपकी खिदमत में दें। हम यहाँ पर पूरी तरह से चारों तरफ पैदल घूम के कोशिश कर रहे हैं कि जो हमारे बहन भाई इस वक्त अरबईन हुसैनी में शामिल नहीं है, उनको एक एक करबला के कुएं से जो है वो मैं आपको ट्रांसमिशन दिखाऊं कि कहाँ पर तामीरात हो रही हैं, कहाँ पर तरक्की हो रही है, ताकि जो लोग अच्छा नहीं भी आ सकते तो उनके दिल में कम से कम खुशी तो पैदा हो। जिनका हमने जिंदगी भर मातम किया, जिनके हमने देखा कि जिंदगी भर जालिम हुक्मरानों ने जुल्म ढाया, आज जो है उस कुब्बे को तरक्की दी जा रही है दोबारा, और उसकी अजमत और उसकी शान और उसकी जो है वो बुलंदी देखे। तो मैं हर जगह जाऊंगा, गली गली जाके आपको दिखाऊंगा। अभी थोड़ा टाइम है हमारे पास, और ये मैं पहले फिर और विजुअल्स आपको दिखाता हूँ और फिर आगे जाता हूँ, और जहां जी पर इंटरनेट सर्विस नहीं होगी वहां से तेजी से आगे बढ़ जाऊंगा। ये देखिए जी। जी, ये पूरा नया, ये देखें, ये पूरा नया हरम, ये है तिल्ले ज़ैनबिया, वाह। बिल्कुल जदीद बन रहा है, अभी बन रहा है। ये जज्बा देखिए जी, जज्बा देखें, ये ईरानी सुभान अल्लाह। मोमिन का जज्बा देखें, कि चेहरों पर महात्माओं के निशान देखें, जज्बा देखें, मैं जज्बा देखें। या हुसैन, सुभान या अल्लाह। हुसैन। बेशक जिस जो जज्बा ईमानी इस वक्त हमें देखने को मिल रहा है, यकीनन काबिल रश्क है। और जैसे मूसवी भाई के आम ये तौर देखिए पर यहाँ पर भी ये भी सारी मार्केट थी, ये सोक ज़ैनबिया थी, और इसको मुनहदिम करके ये तिल्ले ज़ैनबिया को बढ़ाया जा रहा है। जो लोग पहले यहाँ ज़ियारत करने आए होंगे उनके जहन में नक्शा कुछ और होगा, और इस वक्त यहाँ पर नक्शा कुछ और है। और यहाँ पर देखिए इस वक्त लोग यहाँ पर आराम फरमा रहे हैं। ज़्यादा कैमरा यहाँ नहीं रख सकता क्योंकि जो है वो फैमिलीज हैं, उसमें बच्चे भी हैं, खवातीन भी हैं, तो मैं अवॉइड कर रहा हूँ, इसलिए दूर से दिखा रहा हूँ कि ताकि आपकी नॉलेज में आए कि हर आदमी के पास होटल नहीं होता, और इमाम हुसैन सलाम के मानने वाले गुर्बत और अमीरी को खातिर में नहीं लाते। ये मौला पास परवार में जितना चले आते हैं, ये वो लोग हैं जिनके पास रिहाइश नहीं है, फिर भी आए हुए। और फिर आप देखें, और अब मैं आ गया आपके सामने बाब ज़ैनबिया पे। ये मौला का ये बिल्कुल वो दरवाजा है जहां से 70 कदम के फासले पर इमाम हुसैन सलाम को ज़िबा होते हुए शहजादी ने देखा। तिल्ले ज़ैनबिया से 70 कदम का फासला, तिल्ले ज़ैनबिया से 70 कदम का फासला, जहां से आपने मुखातिब करके उमर साद मलून को कहा, ए उमर मलून, तू मेरे भाई को ज़िबा करता है, तुझे नहीं पता कि इन लबों पर रसूल खुदा बोसे लिया करते थे, तू इन पे खंजर चलवा रहा है। ए शिमर, खुदा की लानत हो तुझ पर, तू हुसैन अपने अली के सीने पर सवार है जिस पर फरिश्ते आकर सलाम करते हैं, तू ये गुस्ताखी कर रहा है। ये वो जगह, मैं उस जगह पर मौजूद हूँ, इसका नाम इमाम हुसैन सलाम के हरम का नाम। अब देखें, ये जगह हम कहते हैं ना, रिवायतों में सुनते हैं कि नशेब था, ये पूरा एक फ्लोर नीचे है, पूरा एक फ्लोर नीचे है। मेरे पीछे तिल्ले ज़ैनबिया है और मेरा चेहरा इमाम हुसैन सलाम की कब्र की जानिब है, और सामने अगर आप जाएंगे तो आपको अंडरग्राउंड जाना पड़ेगा असल कब्र के लिए, सरदाब में। और ये जो आप रिवायत में सुनते हैं कि नशेब में इमाम को ज़िबा किया गया, तो वो नशेब आज तक मौजूद है। आज भी हम ऊंचाई पर खड़े हैं, तिल्ले ज़ैनबिया की ऊंचाई पर है,
اور امام حسین سلام کا مقتل نشیب میں ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں, میں دکھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ مجمع نیچے کی طرف اتر رہا ہے اور اصل قبر شریف امام حسین علیہ السلام کی نشیب میں ہے, یعنی سرداب کے اندر ہے, ایک منزل نیچے اترنا پڑے گا تو وہ اصل قبر ہے, اور 70 قدم کا فاصلہ ہے تل زینبیہ سے امام حسین سلام کی شہادت گاہ کا. اور کے برابر میں آپ کے ساتھ جناب علی اکبر علیہ السلام اور آپ کے سینے پر جناب علی اصغر علیہ السلام آرام فرما رہے ہیں, اور آپ کے برابر میں گنج شہیدہ ہے جس میں آپ کے تمام عاشقان, آپ کے تمام لشکر کے مختصر سے افراد جنہوں نے قیامت تک کے لیے جوان مردی کی مثال قائم کر دی, آپ کے برابر میں سو رہے ہیں. اور بس اگر یہاں کمی نظر آتی ہے تو جناب رقیہ کی, جناب سکینہ صلوات اللہ علیہ کی, جو کہ یہاں پر نہیں ہے, جو بابا کے سینے پر کربلا میں سوئی تو تھی مگر شام میں سو گئی. شام سے سب واپس آ گئے مگر حسین کی لاڈلی واپس نہ آئی. امام حسین کے سینے پر 2 تعویذ تھے, ایک تعویذ کربلا میں رہ گیا, ایک تعویذ شام میں رہ گیا. امام حسین علیہ السلام کے سینے پر ایک تعویذ موجود ہے جناب علی اصغر کے نام سے, اور ایک تعویذ حسین ابن علی کا گم ہو گیا جو شام کے زندان میں رہ گیا. شام کے زندان میں امام حسین علیہ السلام کی جان ہے, وہاں پر جناب سکینہ صلوات اللہ علیہ فرما رہی ہے کربلا میں سب کچھ تو ملے گا مگر رقیہ نہ ملیں گی. یہاں پر میں آپ کو سب دکھا سکتا ہوں مگر امام کی جناب سکینہ کے ساتھ محبت بیان تو کر سکتا ہوں, کوشش کر سکتا ہوں, مگر ان کی قبر کا کوئی نشان دکھا نہیں سکتا. نشان ظلم بہت مل جائیں گے. آگے بڑھتا ہوں آگے جان, آگے جان پانی لائیں, آگے بڑھتا ہوں آگے جان. یقیناً یہ ناظرین مناظر اس وقت آپ لائیو دیکھ رہے ہیں. مصیب ہے آپ اپنا کیمرہ سیدھا کر لیں. یہ دیکھیں یہ جانور لے جاتے ہیں نظر دینے کے لیے. یہ دیکھیں, یہ شاید آپ دیکھ پائیں, یہ دیکھیں قربانی کا جانور کسی کے ساتھ ہے. یہ دیکھیں, یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں, یہ دیکھیں, یہ دیکھیں, نظر نہیں آئے گا. واہ سبحان اللہ. یقیناً مومنوں کا ایک سمندر ہے, انسانوں کا ایک سمندر ہے جو اس وقت کربلا میں موجود ہے. موجے مارکس جو کنارے کی طرف جا رہا ہے, اور وہ کنارہ ہے قبر جناب باب الراس. ہم موجود ہیں باب الراس پہ, اس وقت ہم موجود ہیں باب الراس کے اوپر. آپ کو باب الراس کی زیارت کراتے ہیں. اب یہ پھر آگے سے ہجوم ہے, بہت زیادہ ہجوم, آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھیے باب الراس, آدھی شب گزر چکی, دوسرا دن لگ گیا. 19 کی شب تھی, 19 کا دن لگ گیا, ڈیٹ تبدیل ہو گئی. مومنین کا حوصلہ نہیں ٹوٹا ہے. دیکھ لیجیے یہ آپ کے سامنے باب الراس. یہاں سے بھی نشیب نظر آئے گا آپ کو. دیکھیں لوگ اوپر آتے ہوئے, تعظیم بھائی دیکھیں یہاں سے بھی لوگ اوپر آتے ہوئے دکھ رہے ہیں, یعنی حرم نیچے ہے, یعنی قبر شریف نیچے ہے, یعنی جو روایت ہم سنتے ہیں کہ 70 گز کے فاصلے پر اور نشیب پہ لے جا کے ذبح کیا امام کو, آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں. لوگ آپ کو سیڑھیوں سے اوپر آتے ہوئے دکھ رہے ہیں, یعنی اصل قبر شریف امام حسین علیہ السلام نشیب میں ہے. آپ کے سامنے باب الراس جو کہ تل زینبیہ سے زیادہ دور نہیں ہے. یہی وہ جگہ ہے جہاں سے شہزادی مخیم سے آئی. میں آپ کو مخیم دکھاتا ہوں. جب شہزادی نے دیکھا کہ امام حسین سلام کے سینے پر سوار ہو گئے, شبر سوار ہو گیا, تو یہ وہ جگہ ہے. یہ پیچھے یہ مجمع جہاں سے آ رہا ہے, یہ سیدھی جگہ پیچھے جا رہی ہے, اور یہاں پر خیمہ گاہ تھی. یہاں پر امام حسین السلام کا خیمہ تھا, اور چاروں طرف جو تھے صرف یزیدی تھے, اور شادی وہاں سے تشریف لائی ہے. یہ دیکھیں آپ دیکھ سکتے ہیں تل زینبیہ پر السلام علیکم یا بنت علی المرتضیٰ یہ لکھا ہوا ہے, اور یہ نیا نشان, نئی بلڈنگ تعمیر ہو رہی ہے, اور یہ شہزادی تشریف لائی ہے یہاں سے. اور تل زینبیہ سے 70 قدم کے فاصلے پر آپ امام علی مقام کو ذبح ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں. اب میں آگے چلتا ہوں, آگے جان جی بسم اللہ, جا کے چلتا ہوں. جی آپ لائیو کال وغیرہ لیتے رہیں, مجھے آواز آپ کی آ رہی ہے, میں آگے چلتا ہوں. جی ٹھیک ہے, آپ چلتے رہے. ناظرین اس وقت آپ لائیو مناظر دیکھ رہے ہیں کربلا کے
خصوصی ٹرانسمیشن اربعین کی ہو رہی ہے. مصفی بھائی اس وقت موجود ہیں. آپ کی کالز بھی ہم تک آ رہی ہیں. آپ سے گزارش ہے اپنی کالز میں اگر آپ سلام اور دعا کے لیے گزارش کرنا چاہیں تو ضرور کر سکتے ہیں. اشعار سننے کے لیے فی الحال یہ وقت موضوع نہیں، کیونکہ اس وقت لائیو ٹرانسمیشن ہے اور لائیو مناظر بھی ہیں، تو یقیناً توجہ زیارت کی طرف ہے، اور آپ کی دعاؤں کی خصوصی طور پر ہم درخواست کر رہے ہیں مصفی بھائی سے. تو آپ کال کر کے اپنی سلام مولا تک پہنچا سکتے ہیں. جا نہ سکے تو اپنی انگلیوں کو حرکت دیجیے اور فون کر کے اپنا سلام پہنچائیے مولا تک، تاکہ انشاءاللہ اگلے سال آپ بھی وہاں ان ایام میں موجود ہوں. ہم دعا گو ہیں پروردگار عالم آپ تمام دیکھنے والوں کو جناب سیدہ صدقے میں صحت سلامتی عطا فرمائے. ہماری بہنوں کی جو بھی کالس آئیں خاص کی، وہ ان کو جناب زینب سلام اللہ دن اور رات صدقے میں برف دینی دنیاوی نیک حاجات پوری کرے. جی مصفی بھائی. جی بالکل. اب ہم بین الحرمین سے، باب قبلہ سے، باب زینبیہ سے، باب الراس سے ہو کر آگے جا رہے ہیں. اب ہم جو ہے وہ اور آگے آ رہے ہیں باب السدرہ کی طرف. باب السدرہ، اب ہم پہنچ رہے ہیں باب السدرہ کی طرف. یا زہرا یا زہرا، یہ دیکھیں یہ موقع واپس جا رہے ہیں، آزاداری کر کے موقع واپس جا رہے ہیں جو بغداد وغیرہ سے آئے صلی اللہ آئیں گے. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بالکل شاہ جی کی خصوصی دعا پروردگار عالم ان کو سلامتی عطا فرمائے. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. السلام علیکم بھائی صاحب، میں مسز علی بول رہی ہوں برمی ٹاؤن سے. مجھے مصفی بھائی کو کہنا ہے کہ ہمارا سلام، میرے شوہر مرحوم کا سلام دینا، میرے بچوں کی طرف سے، میرے ماں باپ سب کی طرف سے مولا کے دربار میں سلام پیش کرتے ہیں، اور یہ دعا کرنا کہ مولا ہمیں بھی بلائیں، ہم بھی ان کی زیارت ہمیں نصیب انشاءاللہ. انشاءاللہ وہ آپ کی انشاءاللہ آواز اس تک پہنچ گئی، وہ آپ کے لیے دعا کر رہے ہیں. انشاءاللہ میری بہن آپ کی آواز ہم تک تو بعد میں پہنچی، امام حسین السلام کو کے پاس یقیناً اس سے پہلے پہنچ گئی، اور ان تمام آپ کی نیتوں کے اندر جو آپ نے ذکر نہیں بھی کی، ان پوشیدہ حاجتوں کا بھی ان کو علم ہے. ہم دونوں اپنے ہاتھ اٹھا کے دعا کرتے ہیں کہ آپ کی حاجت کو جلد از جلد مولا اپنی بارگاہ میں قبول اور الہی مقبول فرمائیں، اور آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کو. موسی بھائی ایک کال اور لے لوں. جی السلام علیکم. جی بسم اللہ لے لیں. جی خواہر. جی میں مولا کے لیے سلام پڑھنا چاہتی ہوں. مختصر پڑھیے گا بہن، کیونکہ وہاں موسی بھائی لائیو موجود ہیں، تو مختصر سلام پڑھ دیجیے آپ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. مولا مجھے اور میرے پورے گھر والوں کو جلد از جلد اپنے کربلا زیارت کے لیے بلائیے. الہی آمین، الہی آمین. موسی بھائی بھی دعا کرا دیں گے آپ کے لیے. موسی بھائی ان کے لیے بھی دعا کرا دیجیے آپ. بسم اللہ. میری بہن پروردگار آپ کی نیتوں کے سے عالم ہے، وہ جانتا ہے. انشاءاللہ موسی بھائی محمد اس و علی وقت محمد آواز علیہ اچھی السلام کے آپ کی سلسلے آ میں رہی ہے. خصوصی واسطہ جناب سید الشہداء لے کے لیتا دیتے ہیں ہوں. کہ آپ کی تمام موسی حاجتوں بھائی کو آپ پورا کی فرمائیں. آواز بہتر آ رہی ہے. آواز کٹ رہی ہے میری. میری دعا ہے میری صحت یابی کے لیے، میری بہت بیمار ہوں میں. جی میری دعا ہے میری صحت یابی کے لیے. جی جی آپ کے لیے دعا کر رہے ہیں. آپ سنیے موسی بھائی، آپ کی آواز بہتر ہے اس وقت. آپ دعا کر دیں سب کے لیے جو کر یہ روکو، مگر یہ جیب میں نہیں رکھنا ہے، ہاتھ میں، جیب میں نہیں. مومنین، اگر اس وقت سگنلز بہتر ہے، اگر آپ نے اپنی دعائیں کروانی ہے، سلام پہنچانا ہے، تو آپ کال کر لیں. موسی بھائی اس وقت تھوڑا سا ہم موسی بھائی کو بھی جو ہے وہ روک رہے ہیں، کافی دیر سے بول رہے ہیں وہ، تو آپ دعا کے لیے فون کیجئے تو موسی بھائی پھر آپ کے لیے دعا کریں گے. جی موسی بھائی جب تک کال آتی ہے آپ ارشاد فرمائیے کیا کہہ رہے تھے آپ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام یا علی مدد. مولا علی مدد کون صاحب بول رہے نقوی صاحب بول رہا ہوں یہ سے. جی حیدر بھائی. مولا پنجے پاک کے سب سے تمام مومنات جو اس وقت کربلا میں، ان سب کو
अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में इलाही रखे और आमीन, सबकी ज़ियारत कबूल फरमाए। इलाही आमीन, हम गुनाहगारों की भी ज़ियारत जो हम आपके चैनल के ज़रिए देख रहे हैं कबूल फरमाए। इलाही और आमीन। जो है मेरे और आपके दोस्त आरिफ भाई उनकी बेटी सबरीना के लिए खास तौर से दुआ करवा दें। जरूर, यकीनन मूसी भाई हमारे हैदर भाई हैं, इनके लिए खुसूसी, और आरिफ बेग की जो साहबजादी हैं सबरीना, उनके लिए जरूर दुआ करा दें, उनकी तबीयत नासाज है। जी बिल्कुल, शुक्रिया जी हैदर भाई। बिल्कुल, इंशाअल्लाह परवरदिगार जो है वो उनकी तमाम हाजात को कबूल फरमाए, जो मरीज हैं उनको सेहतयाबी अता फरमाए। सत्रे में इलाही इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के खुसूसी वास्ता शहदाए करबला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का, जी शहीद करबला मूसी का भाई, इस वास्ता वक्त इंशाअल्लाह। आपकी आवाज बहुत अच्छी आ रही है, आप कुछ गुजारिशात पेश करना चाहें कर दें, आवाज बहुत अच्छी आ रही है आपकी इस वक्त। जी जी जी, आप मैं कॉल ले लूं मूसी भाई? पूछिए जी ताजिर भाई, अस्सलाम वालेकुम। आपके हवाले से। अस्सलामुअलैकुम। मेरे जी बेटे खुरम बिस्मिल्लाह। अली के लिए दुआ करवाने, वो बीमार है, ठीक है, कुछ भाई कामना शाहजी के साहब बेटे खुर्रम अली के लिए भी तो दुआ कर दें। उसके लिए और जी मेरे लिए भी दुआ करवाने के मुझे जी अल्लाह से दे। परवरदिगार और पैगम्बर बात सिवाय मैं इमाम भी हुसैन वहाँ के पे जो आपकी हाजात शरिया हैं जी, उनको अपनी आपके लिए बारगाह में कबूल और मकबूल जी फरमाए। कर। और नाज़रीन, इस वक्त हम पहुंच गए हैं बाब सिदरा के ऊपर। ये बाब बाब सिदरा, सिदरा यहाँ पर तारीख में मिलता है कि यहाँ पर बेर का पेड़ था, बेरी का पेड़ था, जिसकी वजह से इसको सिदरा के नाम से पेड़ तो कट गया, मगर वो शारा सिदरा उसके नाम पर है। बाब सिदरा इसको कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम या बिन सिदरतुल मुंतहा। बेरी के वाह, पेड़ को, और जन्नत में जो दरख्त है उस सिदरतुल सिदरतुल मुंतहा, मुंतहा। इसका जो कुरानी जिक्र है इस पर, यहाँ पर जी, यहाँ पर ये बाब सिदरा है, और यहाँ पर एक बेर का दरख्त भी हुआ करता था, उसकी वजह से ये दरवाजा मारूफ है। किसी जमाने में, किसी सदी में पुरानी बात है। तो ये हम इस वक्त बाब सिदरा के ऊपर है, जी मारूफ है। मूसी और भाई, मैं एक ये कॉल ले लेता हूँ। जी सीधा जो है वो मुकाम मुकाम वालेकुम अस्सलाम, कौन जी, साहब बोल रहे सीधा हैं सर? मुकाम साहिब ज़मीन पे जाता है ये जी रास्ता। तस्लीम भाई, मैं एहसन रजा बात कर रहा हूँ लंदन से। जी एहसन, मौसवी भाई माशाल्लाह बहुत आला मुकाम पर इस वक्त है। आप मेरे लिए और हमारे बच्चों के लिए और सबके लिए दुआ करवा लीजिए मौसवी भाई से। मूसी और जी कुछ हमारी हाजात हैं जो मौला जानते हैं। जी मौसवी भाई से कहिए कि जो हमारी हाजात है मौला को मालूम है, तो वो हमारी हाजात जल्द से जल्द पूरी करे और हमें मौला अपने ज़ियारत नसीब करें। तो जरूर। खुसूसी दुआ मूसी भाई, आपने एहसन भाई की बात सुन ली है, इनके लिए दुआ फरमा दीजिए प्लीज। जी आगा, बहुत बहुत दुआ है। और बिल्कुल हम बाब सिदरा के सामने खड़े हैं। हमारी पुश्त पे मुकाम साहिब ज़मन है, जहाँ से ज़ियारत नाहिया सादिर हुई, और हमारे सामने बाब सिदरा ज़रिए इमाम हुसैन है। हम अपने दोनों हाथों को बुलंद करके अपने भाई के लिए दुआ करते हैं कि आपकी जो भी शरई हाजत है और जो भी आपकी नेक तमन्नाएं हैं परवरदिगार की बारगाह में जल्द अज जल्द कबूल और मकबूल हो। सत्रे में मोहम्मद अलैहिस्सलाम के, और सत्रे में सैयदुश शुहदा के खुसूसी तौर से इंशाअल्लाह। जी, और जिस वक्त जितने लोग ये कॉल एक और ले लो। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी ख्वार बताइए। मैं मोहम्मद कासिम जैदी है और मैं ग्लासगो से बात कर रहा हूँ। बस आगा मुफ्ती साहब को बस ये कहते हैं कि इमाम हुसैन को मेरा सलाम पहुंचा दें और तमाम जायरीन को अपनी हिफाजत में रखें, और मौला हमें भी हुसैन के लिए अगले साल जल्द अज जल्द बुलाए। इलाही आमीन। मुस्लिम भाई, आपने कासिम की बात सुन ली है। यकीनन आपकी दुआएं पहुंच रही हैं, आपके जी बिल्कुल, जो भी दुआ करते हैं। जी मुस्लिम भाई जी, परवरदिगार से जी जी सैयदुश शुहदा इमाम हुसैन सलाम का वास्ता देकर दुआ करते हैं कि अभी हमारे जो कॉलर हैं, जो कॉल किए, परवरदिगार उनकी तमाम हाजात को बरलाए, खुसूसी खुश तौर पर इमाम हुसैन इस्लाम के सदक़े में इंशाअल्लाह। परवरदिगार जानता है आगा, ना हाजत किसी से कहलवाने की, किसी को कहने की ज़रूरत है, सिर्फ नियत करें और मौला से रब्ता करने की कोशिश करें। सारी आवाज़ दूर से करीब से हर जगह से पहुँचती आगा। बेशक। लेकिन एक मुस्लिम भाई, यहाँ मैं एक बात ऐड कर दूं। आज वो इलग्रामी साहब से के साथ मैं प्रोग्राम कर रहा था, तो फरमा रहे थे कि जब कोई कहीं जाता है तो आप उससे कहते हैं मेरा सलाम जो है फलां साहब, अमेरिका कोई साहब जा रहे हैं तो कहते हैं जी मेरे ताया वहां रहते हैं, मेरा सलाम उनको कह देना। वैसे तो आप सलाम यहाँ से भी, लेकिन जब आप किसी ऐसे शख्स से जिस पर आप एतमाद करते हैं सलाम भिजवाते हैं तो आपको इसका यकीन हो जाता है कि आपका सलाम पहुंच गया।
تو اس وقت آپ سے زیادہ ریلائبل کربلا میں ہمارے لیے تو آپ ہی ہیں، تو آپ کے ذریعے پہنچے گا تو ہمارے دل کو اطمینان ہوگا۔ بالکل میں حاضر ہوں اور آپ کی خدمت کے لیے یہاں پر دن اور رات سرگرم ہوں، اور آپ کے سامنے ہیں۔ میں نہ رات کو رات سمجھتا ہوں، نہ دن کو دن، 24 گھنٹے ایسا ہی مشن کے اوپر، مشن ایسا ہی حسینی کے اوپر۔ مسلسل ہم اور اس دیکھ کی رہے وجہ ہیں آپ بھی کی بتا دوں، اور جی آقا جی میں اس کی وجہ بھی بتا دوں، یہ ہماری جی جی 1000 سالہ تاریخ ہے، اور 1000 سالہ پیاس ہے، اور جو ہے ہم ہمیشہ پروردگار سے یہی دعا کرتے چلے آئے ہیں، یعنی ہماری قوم کہ پروردگار مستضعفین کو قوت عطا فرمائے کہ ہم آزادانہ آزاداری الہیہ کریں۔ وہ وقت الہیہ آ گیا، آپ پہنچاؤ، اور میڈیا کا بھی سہارا اس پہ کہ اس کو نشر بھی کیا جا رہا ہے۔ نہ صرف آزادانہ ہو رہی ہے بلکہ اس کا ابلاغ بھی ہو رہا ہے، اور دبا کے ہو رہا ہے، کوئی جی روک نہیں سکتا۔ جو چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ پابندیاں لگاتے تھے وہ بے بس ہو گئے، ٹیکنالوجی نے ان کو پچھاڑ دیا، وہ بے بس ہو گئے، اور اس وقت امام حسین سلام کا نام پوری دنیا میں پھیل گیا۔ مجھے بے جناب شک زینب کبریٰ صلوات اللہ علیہ کا وہ جملہ یاد آتا ہے جو آپ نے یزید ملعون کے روبرو فرمایا، فواللہ لا تمو ذکرنا، فواللہ لا تمو، وہی ہے نا، تو ہماری وہی کو نہیں روک سکتا، تو ہماری وہی کے اندر تعطل پیدا نہیں کر سکتا، تو ہمارے بے ذکر کو شک لوگوں سے محو نہیں کر سکتا، تو ہمارے ذکر کو ختم نہیں کر سکتا۔ کتنے میں لوگوں ایک کو کال قتل لے کیا، لیتا ہوں۔ کتنے لاکھوں لوگوں کے ہاتھ پیر کاٹے۔ بسم اللہ بسم السلام اللہ۔ علیکم۔ وعلیکم السلام شاہ جی، آپ کی دعائیں پہنچ گئی ہیں، اور انشاءاللہ یقین کے ساتھ دعا کیجئے، آپ کی دعا میری بہن شہیدہ راج بطور رضوی کے لیے دعا کرنے پڑی، جی شہیدہ راج گھماتے رہے بطور گھماتے رضوی رہے۔ کا۔ بہت شکریہ سید، آپ کی بہن کے لیے بھی دعا کرتے ہیں۔ موسی بھائی ہمارے پاس وقت برطانیہ بالکل ختم ہو گیا ہے، اگر آپ برطانیہ بات کنکلوڈ کر لیں تو پھر ہم رخصت لیں گے ناظرین سے اور آپ سے بھی۔ ختم ہو گیا بس۔ فرنٹ کیمرہ کھول لگاؤ پاکستان۔ ناظرین یہ ہمارے پاس ایسے وقت بالکل بالکل اختتام پذیر ہو گیا ہے ہمارا اس وقت لائیو ٹرانسمیشن کا۔ موسوی بھائی کے لیے ہم بے حد شکر گزار ہیں جنہوں نے ہمیں زیارت کرائی، اور نہ صرف ہمیں بلکہ یقیناً بے انتہا محنت کر رہے ہیں، ہم انہیں شام میں بھی دیکھتے ہیں۔ موسوی بھائی آپ آ گئے تو اگر آپ بات کنکلوڈ کر لیں تو ہم پروگرام ختم کریں گے۔ جی آقا، اس وقت دن رات آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور جیسے موقع ملتا رہے گا 2 دن عربین میں اور ہیں، ہم اپنی ڈیوٹی کے اوپر ہیں، اور دن اور رات پیغام حسینی کو پہنچانے کے لیے کمر بستہ ہیں، کیونکہ یہ بھی ہر ایک کے نصیب میں نہیں آتی جتنی خدا نے لکھا ہے۔ ہم پوری کوشش کریں گے کہ اس کے ساتھ جو ہے وہ نمک حلالی کی جائے، اور زیادہ سے زیادہ امام حسین السلام کے نام کو پوری دنیا کی اقوام تک پہنچانے کے لیے کمر بستہ ہے۔ آقا حاضر ہیں آپ کی جزاک خدمت اللہ، میں۔ جزاک اللہ، بہت شکریہ ناظرین۔ یہ خصوصی ٹرانسمیشن آپ لائیو دیکھ رہے تھے، کربلا سے موسوی بھائی موجود تھے۔ میں دعا گو ہوں کہ پروردگار عالم موسوی بھائی اور جتنے بھی عزادار وہاں گئے ہیں سب کو صحت سلامتی دے۔ آپ دیکھنے والوں کی جتنی بھی دعائیں پروردگار عالم ان کو بحق محمد و آل محمد قبول کرے۔ آپ سے گزارش ہے موسوی بھائی کو، تمام علماء کرام اور راج عظام کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔